बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर है। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। 20 अगस्त को आखिरकार वो वक्त आ ही गया जब दुनिया ने यूक्रेन के साथ ये वादा कर लिया कि अब हम आपको ये F-16 जहाज फराहम कर देंगे। सबसे पहले जो दो ममालिक जिन्होंने वादा किया उनमें एक नेदरलैंड्स, जिसको हम हॉलैंड के नाम से भी जानते हैं, और दूसरा डेनमार्क। इन दो ममालिक ने टोटल 61 F-16 जहाज यूक्रेन के हवाले करने का मुआहदा किया है। अब ये 61 जहाज एक अच्छा खासा बड़ा नंबर है। तकरीबन आप कह सकते हैं कि 3 से 4 स्क्वाड्रन जो हैं वो इसके अंदर से निकल आते हैं। डिपेंड करता है कि आपकी एयरफोर्स के अंदर एक स्क्वाड्रन के अंदर कितने जहाजों की स्ट्रेंथ होती है। बहरहाल 61 जहाजों में से 3 से 4 स्क्वाड्रन आसानी से निकल आते हैं। अब डेनमार्क की जो प्राइम मिनिस्टर है उनका कहना यह है कि हम 19 जहाज यूक्रेन को देंगे, 6 जहाज इस साल के आखिर तक दिए जाएंगे, 8 जहाज 2024 में फराहम किए जाएंगे और बाकी 5 जहाज 2025 तक यूक्रेन के हवाले कर दिए जाएंगे। नेदरलैंड्स या कह लें हॉलैंड की गवर्नमेंट ने तकरीबन 42 जहाज देने का वादा किया है, लेकिन नेदरलैंड्स ने कोई टाइम लाइन नहीं दी जिस तरह से डेनमार्क ने दी है कि 6 इस साल, 8 2024 में और 5 2025 में जहाज फराहम किए जाएंगे। नेदरलैंड्स ने कोई टाइम नहीं बताया कि वो ये जहाज कब देंगे, लेकिन उन्होंने कहा कि हम तकरीबन 42 की तादाद में F-16 जो है वो यूक्रेन के हवाले कर देंगे। अब सबसे पहले यहाँ पे समझने वाली ये बात है कि नेदरलैंड्स और डेनमार्क ने ये जहाज क्यों यूक्रेन के हवाले किए, कोई और कंट्री जो है उसने क्यों नहीं ऑफर किए। वेल, उसकी सबसे बड़ी रीजन तो ये है कि डेनमार्क और नेदरलैंड्स उन ममालिक में शामिल हैं जिन्होंने सबसे पहले ये F-16 जहाज परचेज किए थे। मैं आपको कई दफा बता चुका हूँ, जब मैंने आपको एक वीडियो बना के दी जिसमें मैंने आपको पाकिस्तान के F-16 की कहानी बताई, उसमें मैंने आपको बताया था कि ये जो F-16 जहाज है ये अमेरिका की नीड्स एज सच पूरी नहीं करता। ये F-16 जहाज मेनली एक्सपोर्ट पर्पसेज और यूरोप की मार्केट के लिए तैयार किया गया था। मेनलैंड अमेरिका में तो जंग नहीं लग सकती क्योंकि अमेरिका के एक तरफ कनाडा है और दूसरी तरफ मैक्सिको है, तो मेनलैंड अमेरिका में तो जंग नहीं लगनी। अमेरिका ने अगर जंग करनी है तो उसने या जंग करनी है यूरोप के अंदर या उसने जंग करनी है पैसिफिक के अंदर। तो ये जो F-16 था ना, ये मेनली यूरोप के थिएटर के लिए तैयार किया गया था, इसलिए इस जहाज को सबसे पहले खरीदने वालों में भी यूरोपियन कंट्रीज शामिल थी। और आज से तकरीबन 40-50 साल पहले यूरोपियन कंट्रीज ने, खासतौर पर डेनमार्क और हॉलैंड ने, इन जहाजों को परचेज किया था। तो डेनमार्क और नेदरलैंड्स के लिए ये जहाज पुराने हो चुके हुए हैं। अब उन्होंने इन जहाज़ों को राइट ऑफ करना है और इन जहाज़ों के बदले में नेदरलैंड्स और डेनमार्क दोनों F-35A जहाज परचेज कर रहे हैं, जो कि F-16 के मुकाबले में एक इंतहाई ज्यादा बेहतर जहाज है, स्टेल्थ कैपेबिलिटीज के साथ आता है और F-35 जहाज मॉडर्न वॉरफेयर के हवाले से ज्यादा सूटेबल है। अब यूक्रेन को बेसिकली ये जो F-16 जहाज है इनकी डिलीवरी 2024 में शुरू होगी, लेकिन ये इतना आसान काम नहीं है। F-16 जहाजों को यूक्रेन के लिए एक वायबल फोर्स बनाना तकरीबन 3 से 4 साल का अरसा जरूर लेगा और अमेरिकन एयरफोर्स के मुताबिक यूक्रेन कम से कम 2027 तक इन जहाजों को अच्छे तरीके से इस्तेमाल करने के काबिल होगा, उससे पहले नहीं। 2024 में ये F-16 मिल भी जाएं तो यूक्रेन उनसे फायदा जो है वो नहीं हासिल कर सकेगा। कम से कम 2027 में जाके यूक्रेन की एयरफोर्स इस काबिल होगी कि वो अच्छे तरीके से F-16 जहाजों को इस्तेमाल करे। अच्छा, अब जो पायलट इस वक्त यूक्रेन ने प्रोवाइड किए हैं F-16 जहाजों के लिए वो बिल्कुल यंग पायलट्स हैं। इन सब पायलट्स को सबसे पहले यानी कि जहाज की ट्रेनिंग देने से भी पहले इंग्लिश बोलना सीखना जो है वो सिखाया जाएगा और इसके लिए यूक्रेन के ये पायलट्स इस वक्त ब्रिटेन के अंदर हैं, इंग्लैंड में हैं, जहां पे इनको इंग्लिश लैंग्वेज कोर्सेज जो है वो करवाए जा रहे हैं। ये सारे के सारे यंग पायलट्स हैं और इनके पास फ्लाइंग एक्सपीरियंस इंतहाई कम है, लेकिन यूक्रेन को पायलट्स भी ऐसे ही चाहिए यंग, जो कि आने वाले 3-4 सालों में इस F-16 जहाज के ऊपर अपनी ट्रेनिंग मुकम्मल करें और जब ये F-16 जहाज पूरे तरीके से यूक्रेन की एयरफोर्स में जम हो जाए, इंटीग्रेट हो जाए, ऑपरेशनल हो जाए, तो उस वक्त ये यंग पायलट्स इस प्रोजेक्ट को लेके आगे चलें। अच्छा, लंदन में इंग्लिश सीखने के बाद इन तमाम पायलट्स को फ्रांस भेजा जाएगा, वहां ये डोर्नियर अल्फा जेट्स के ऊपर अपनी ट्रेनिंग लेंगे। ये जो डोर्नियर अल्फा जेट्स हैं ये टर्बो प्रॉप इंजन वाले जहाजों से थोड़ा सा एडवांस जहाज होते हैं, प्रोपेलर जहाजों से इनकी स्पीड थोड़ी ज्यादा होती है। वहां पे इन पायलट्स को थोड़े से एडवांस जहाजों के ऊपर ट्रेन किया जाएगा। इंग्लैंड में वक्त गुजारने के बाद ये पायलट्स अपना वक्त फ्रांस में गुजारेंगे और इस तरह से यूक्रेन की एयरफोर्स 2027 तक अपने पायलट्स, इंजीनियर्स और इस जहाज के लिए मेंटेन रखने वाले क्रू को ट्रेन करने में कामयाब हो जाएगी। देखें, कुछ वेपन्स ऐसे होते हैं जिनके ऊपर ट्रेनिंग के लिए आपको कम वक्त दरकार होता है। F-16 जैसे जहाज के ऊपर ट्रेनिंग मुकम्मल करने के लिए आपको काफी ज्यादा वक्त चाहिए होता है। सबसे पहले तो आपने जहाज को समझना है, जहाज को सीखना है, उसको उड़ाना कैसे है, उस जहाज के टैक्टिक्स जो है वो किस तरह के होंगे। उसके बाद उस जहाज के ऊपर मुख्तलिफ वेपन्स के साथ आपने ट्रेनिंग हासिल करनी है, एमराम्स के साथ आपने ट्रेनिंग हासिल करनी है, उसका एक अलहदा कोर्स होगा। उसके बाद ब्रिटेन और फ्रांस जो ये यूक्रेन
کو کروز میزائلز دے رہا ہے، ایئر لانچ کروز میزائل، اسکیلپ ہو گیا، اس طرح کے میزائلوں کی ٹریننگ علیحدہ سے ہوگی، اس کے لیے علیحدہ سے ایک کورس جو ہے وہ ترتیب دیا جائے گا۔ ایئر ٹو گراؤنڈ، ایئر ٹو ایئر مشنز، یہ سارے کے سارے کورسز جو ہیں وہ الف سے یہ تک یوکرین کے پائلٹس کو سمجھائے اور سکھائے جائیں گے۔ اور اس وجہ سے اینالسٹ یا آپ کہہ لیں کہ امریکن ایئر فورس کے جو ہائی اپس ہیں ان کا خیال یہ ہے کہ کم سے کم یوکرینین ایئر فورس کو 4 سے 5 سال کا عرصہ چاہیے ان F-16 کو پراپر طریقے سے استعمال کرنے کے لیے، ورنہ 2024 میں آپ یہ جہاز یوکرین کے حوالے کر دیں گے اور رشینز 2024 کے اندر یہ 60 کے 60 جہاز گرا کے آپ کو جو ہے وہ فارغ کر دے گا۔ اور اسی لیے پہلے امریکنز یہ F-16 جہاز دینے میں بہت زیادہ ہیزیٹنٹ تھے۔ دیکھیں F-16 جو ہے نا وہ کولڈ وار ایرا کا ایک فائٹر جیٹ ہے، امریکن ایئر فورس کے لیے اس کی بڑی خدمات ہیں، نہ صرف امریکن ایئر فورس کے لیے بلکہ امریکہ کے جو اس وقت الائز تھے جن کو یہ جہاز فراہم کیا گیا انہوں نے بھی اس جہاز سے بہت زیادہ جو ہے وہ بینیفٹ حاصل کیا۔ اب امریکہ یہ نہیں چاہتا کہ ایک جہاز جس کی اتنی زیادہ ریپوٹیشن جو ہے وہ بن گئی ہو اس کو رشیا 5-10 مہینوں کے اندر ہی اس کو فارغ کر دے اور یوکرین کے نئے اور روکی پائلٹس کو یہ جہاز دیا جائے اور وہ اس جہاز کی ریپوٹیشن کی ایسی تیسی پھیر دیں۔ دیکھیں یہ جو F-16 ہے اس کے اندر کوئی اسٹیلتھ کیپیبلٹیز نہیں ہے، اس کی مینوربلٹی جو ہے وہ بڑی اچھی ہے، بڑی زبردست ہے، لیکن یہ جو ڈنمارک اور نیدرلینڈز کے F-16 جہاز یوکرین کو ملنے جا رہے ہیں یہ تو بہت زیادہ پرانے ہیں۔ اب F-16 کا ایک بلاک 70-72 والا ویریئنٹ آ گیا ہوا ہے جس کے اندر ایک ایڈوانس ایسا ریڈار لگا ہوا ہے جو کہ AMRAAM کا لیٹسٹ ویریئنٹ جو ہے فائر کر سکتا ہے، AIM-120D میزائل فائر کر سکتا ہے، جبکہ یہ جو F-16 ہیں ان کے اندر پرانے میکینیکلی سکینڈ ارے والے ریڈار لگے ہوئے ہیں، اگر AMRAAM یہ فائر کر بھی سکتے ہیں تو اس کا بہت پرانا ویریئنٹ یہ فائر کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پیسوں کا معاملہ آ جاتا ہے، بلاک 70-72 کا ایک جہاز اس وقت تقریباً $100 ملین سے اوپر میں سیل ہو رہا ہے۔ تائیوان کی صورت میں اگر آپ دیکھیں تو تائیوان نے ایک بلاک 72 کا جہاز $124 ملین میں پرچیز کیا امریکہ سے، لیکن نیٹو کے پاس کوئی اور اس وقت چوائس بھی نہیں ہے۔ جتنے بھی ایسٹرن یورپ کے اندر پرانے MiG-29 جہاز تھے جو کہ سوویت ایرا سے ان کنٹریز کے پاس موجود تھے، پولینڈ کے پاس تھے، پتہ نہیں سربیا کے پاس تھے، کسی اور ملک کے پاس تھے، وہ سارے کے سارے امریکہ نے پرچیز کر کے یا امریکہ نے ان کنٹریز کو رشیا سے ڈرا دھمکا کے وہ سارے کے سارے MiG-29 جہاز یوکرین کو دے دیے۔ اب یورپ کے اندر کوئی ایسی کنٹری نہیں ہے جس کے پاس یہ MiG-29 بچا ہو، آپ کہہ سکتے ہیں کہ موسٹلی جو ہے وہ یوکرین کے حوالے کر دیے گئے۔ جو سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم یوکرین کو دے رہا ہے امریکہ، جس کے اندر برٹن کے کچھ سسٹمز ہیں، جس کے اندر جرمنی نے ایک پیٹریوٹ کی بیٹری دی ہے، امریکہ نے ایک پیٹریوٹ کی بیٹری دی ہے، اس کے علاوہ نئے سیمز ہیں، وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ روز بروز ضائع ہوتے جا رہے ہیں، ان کا نمبر کم ہوتا جا رہا ہے، ڈپلیٹ ہوتا جا رہا ہے۔ تو امریکہ کو سب سے بڑی فکر یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں رشیا یوکرین کی ایئر سپیس کے اوپر ٹوٹل ایئر سپیریورٹی قائم کر سکتا ہے۔ اس صورت میں رشیا کو روکنے والی کوئی چیز نہیں ہوگی کہ رشیا ایون کیو تک بھی پہنچ سکتا ہے، ریزسٹنس ملے گی اس کو، لیکن جب ایئر سپیریورٹی قائم ہو جائے گی تو پھر رشیا کے لیے معاملات آسان ہو جائیں گے، اور اس کو روکنے کے لیے امریکہ کو یوکرین کو سرفیس ٹو ایئر میزائلز بھی دینے پڑیں گے، F-16 بھی دینے پڑیں گے۔ پرانے F-16 ہیں لیکن اس قابل ضرور ہے کہ یہ یورپ کے دیے ہوئے اسٹارم شیڈو کروز میزائلز فائر کر سکیں، AGM-88 ہارم اینٹی ریڈیشن میزائلز فائر کر سکیں، اسکیلپ کروز میزائلز فائر کر سکیں، ہو سکتا ہے کہ یہ جو ہیں وہ AMRAAM بھی فائر کر سکیں، تو تھوڑی سی ریزسٹنس رشیا کو ملے گی، لیکن کب؟ 2027-28 میں جا کے۔ تو یہ اتنا آسان نہیں ہے یوکرین کے لیے F-16 کو انڈکٹ کر لینا، اور یہ اتنا آسان نہیں ہے امریکہ کے لیے کہ وہ یہ ساری چیزیں یوکرینین پائلٹس، ان کے انجینئرز، ان کے کرو ممبرز کو گھول کے پلا دے کہ کل ہی یہ F-16 کے 3-4 اسکواڈرن جو ہے وہ یوکرین کھڑے کر لے اور یوکرین کا ایئر ڈیفنس جو ہے وہ زبردست ہو جائے۔ تو دوستو یہ ایک انفارمیشن میں نے سمجھا آپ کے ساتھ شیئر کروں، ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو، آج کی انفارمیشن پسند آئی ہوگی۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، تھینک یو، اللہ حافظ۔